अस्सलाम वालेकुम। मेरे बहुत सारे दोस्त, साथी, फॉलोअर्स, फैंस, चाहने वाले कमेंट करते हैं, लिखते हैं मेरी वीडियोस के ऊपर कि आप हमें कारोबार करने के टिप्स बताएं। आप शायरी भी करते हैं, बाकी वीडियोस भी आपकी अच्छी होती हैं, लेकिन शायद उनकी ऑब्जर्वेशन होगी कि मैं काम शाम भी करता हूँ, कंस्ट्रक्शन का भी करता हूँ, रेस्टोरेंट्स वगैरह भी है, तो वो कहते हैं कि हमें कोई टिप्स बताएं, कोई गुर की बात बताएं कि जिससे हम भी कारोबार के अंदर दाखिल हो सकें। तो मैंने ये सोचा कि मैं चंद वीडियोस के अंदर टोटल 10 वीडियोस लगाऊंगा। जिस तरह की ये पहली वीडियो है, तो 10 वीडियोस के अंदर कुछ चीजें एक्सप्लेन करूंगा जो कि आप, लेकिन ये उन लोगों के लिए है कि जो नौजवान है और काम करना चाहते हैं, कारोबार के अंदर आना चाहते हैं, उनको कुछ टिप्स जो मैंने सीखी है, जो मेरी समझ के मुताबिक है। कोई ये कानून कायदा तो नहीं कह सकते, लेकिन ये मेरी अपना जो एक्सपीरियंस है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जिसकी बुनियाद पे आप कोई कदम उठा सकते हैं, सोच सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो जो मेरी सोच है, जो मेरी अप्रोच है, डेफिनेटली मैंने तो वही आपको बतानी है। जो कारोबार में सेट है, आगे निकल गया, डेफिनेटली वो अपनी एक सोच और अपनी एक बुनियाद बना के जिंदगी के अंदर आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से मैं चीजों को लेकर चल रहा हूँ, मैंने वही एक्सप्लेन करनी है आपको। तो आप जो नौजवान हैं, जो यंगस्टर्स हैं, जो अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं, काम के अंदर आना चाहते हैं, अमली जिंदगी के अंदर आना चाहते हैं, मेरी उनके अंदर बहुत ज्यादा दिलचस्पी होती है कि मैं उनकी राहनुमाई करूं, उन्हें मैं बताऊं कि किन किन चीजों का आपने लाजमी ख्याल रखना है। तो जो पहली बात मैं आपको समझाऊंगा, एक पहली चीज जो आपने अपने ज़हन के अंदर इन्फ्यूज कर लेनी है, अपने ज़मीर को समझा देनी है, आपने अपने अंदर उतार लेनी है। सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात के अंदर बेपनाह खजाने, बेपनाह रिस्क, बहुत कुछ रखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि आपके हिस्से का रिस्क जो आपके नसीब में लिखा हुआ है, जो अल्लाह ताला ने आपको देना है, वो आपके लिए रख दिया गया है। उस तक आपने पहुंचना है, उसे हासिल करना है। उसके लिए आपने तरीकाकार इख्तियार करना है, अपने कायदे बनाने हैं, कानून बनाने हैं, सोच बनानी है। कामयाबी और तरक्की कभी भी इस बुनियाद पे नहीं हासिल करनी कि आप किसी का हक छीन लेंगे, या किसी की कोई चीज मार लेंगे, या किसी की दौलत पे नजर रखेंगे, या किसी की कामयाबी से आप अपने अंदर कोई एक हसद रखेंगे। इस चीज को आपने अपने ज़हन से खुरच के बाहर फेंक देना है। आपके हिस्से का रिज्क अल्लाह ताला ने छुपाया हुआ है। दुनिया के अंदर, कायनात के अंदर किसी चीज की कमी नहीं है। अल्लाह ताला ने बेपनाह खजाने रखे हुए हैं। आपने ढूंढने हैं, तलाश करने हैं अपने हिस्से का, जो अल्लाह ताला ने आपके लिए रखा हुआ है, आपने वो ढूंढना है। आपने हरगिज किसी की जेब के ऊपर, किसी की तरफ, किसी गरीब, अमीर, जिस टाइप का भी लोग काम कर रहे हैं, जिसकी भी है मामलात है, जिसके वो उस तक है, आपने अपने लिए तरीकाकार डिजाइन करना है, अपने कानून बनाने हैं, अपना कायदा बनाना है, अपने असूल बनाने हैं, अपने ज़मीर को लेकर चलना है। तो आपने अपने हिस्से का रिस्क तलाश करना है। जहन में रख लें कि किसी के माल पे नजर नहीं रखनी। कामयाबी वो वक्ती तौर पे शायद आप कोई चीज हासिल कर लें, किसी से छीनने से, किसी से कोई ट्रिक लगाकर आप किसी सब कॉन्ट्रैक्टर से या किसी अपने वेंडर से काम करवाते हैं, उसके पैसे आपने मार लिए, कोई उसका 100 रुपया बनता है, आपने 90 रुपए दे दिए, 10 रुपए आपने हेरा फेरी करके उसमें से निकाल लिए। वो फिर देर पा बुनियाद नहीं होगी, और ना ही उस चीज की मैंने आपको तरगीब देनी है, ना ही क्योंकि वो इस तरह करते भी नहीं है, और वो आपको हमने उस तरह की चीज समझानी भी नहीं है। शॉर्टकट कोई नहीं है, तरीकाकार है। आपने अपने असूलों के ऊपर चलना है, हौसला होना चाहिए आपके अंदर, सब्र। सारी तालीमात इस्लामी तालीमात हैं, सारे असूल इस्लामी असूल हैं। सब्र, तहम्मुल होना चाहिए आपके अंदर। आपका ईमान, आपके ज़हन के अंदर ये चीज होनी चाहिए कि आपका जो, जिस तरह आप गाने भी सुनते हैं, जो तेरा है लब जाना है करके कोई बहाना, तो आपका रिस्क आपको ढूंढ रहा है, आपने अपना तरीकाकार बनाना है, आपने पहुंचना है उस तक, आपको वो मिल जाएगा। कोई शॉर्टकट नहीं है, और सब्र, हौसला होना चाहिए, और शफाफ होना चाहिए आपको अपने साथ, अपने अकायद के अंदर, अपने सोच के अंदर, अपने ज़मीर के अंदर शफाफियत होनी चाहिए। हिसाब किताब के अंदर आपको क्लियर होना चाहिए। वक्त की कदर होनी चाहिए। वक्त की कदर के बगैर आप कुछ भी नहीं कर सकते। वक्त पे उठना, वक्त पे सोना, मतलब आपको वक्त की पाबंदी कारोबार के अंदर है। किसी के साथ आप कमिटमेंट करते हैं, आपने कोई प्रोजेक्ट कमिट किया हुआ है, आपने कहीं पे कोई मीटिंग कमिट की हुई है, किसी को बुलाया हुआ है, किसी को देना है, लेना है, हर मामला के अंदर वक्त की बहुत अहमियत है। ये भी आपने असूल अपने ज़हन में रख लेना है। उसके बाद कुछ भी हो जाए, इज्जत, एहतराम, रिस्पेक्ट, उस दायरे से बाहर नहीं निकलना। छोटों से प्यार से पेश आना है,
جو بزرگ ہیں انہیں احترام سے پیش آنا ہے. اپنے ورکرز کے ساتھ جو آپ کے ساتھ لوگ جڑتے جائیں گے, قافلہ بنتا جائے گا نا. ابھی آپ اکیلے ہیں, آپ سوچ رہے ہیں آپ بنائیں گے, پھر 1 سے 2 ہوں گے, 2 سے 4 ہوں گے, لوگ آپ کے ساتھ جڑیں گے, ایک سسٹم ڈیولپ ہو جائے گا. پھر جب سسٹم ڈیولپ کریں گے ڈیفینیٹلی سسٹم بھی آپ کو لے کے چلے گا, لیکن اس میں آپ نے اپنے رسپیکٹ, عزت, احترام کا دائرہ بالکل بھی نہیں چھوڑنا. جھوٹ کی بنیاد نہیں رکھنی آپ نے بالکل بھی. جھوٹ کے اوپر اپنی اس کاروباری عمارت کی بنیاد آپ نے جھوٹ کے اوپر بالکل بھی نہیں رکھنی. کچھ چیزیں میں نے لکھی ہوئی تھی, ذہنوں سے نکل جاتا ہے. لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرتی. لوگ کیا کہتے ہیں آپ کو ہاں, وہ لوگوں کی باتوں کی پرواہ کب نہیں کریں گے؟ جب آپ کا ضمیر کلیئر ہوگا, آپ کا دماغ کلیئر ہوگا کہ ہاں یہ چیز جو بیسٹ تھی, ایک آپ کو جو بیسٹ لگ رہی ہے, ایک وہ جو اللہ اور پیارے نبی کے جو ہدایات ہیں, ان کے قوانین ہیں, ان کے سمجھائی ہوئی باتیں, ان پیرامیٹرز کے اوپر آپ چل رہے ہیں فلیکسیبلٹی کے ساتھ, کاروبار میں فلیکسیبلٹی کے ساتھ, لیکن ان اصولوں کے اور ان قواعد کے آپ پابند ہیں, تو آپ پرواہ نہیں کرنی آپ نے کسی کی. یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے, یہ ہوا پہ اڑنے لگے, وہ گئے, ان چیزوں کو آپ نے اپنے ذہن سے بالکل بھی نکال دینا ہے. اور آپ اپنے آپ کو جواب دیں. آپ نے کسی کو جواب نہیں دینا. جس کو جواب دینا ہے وہ اوپر بیٹھا ہے, وہ آپ کا حساب کتاب اسی کے پاس ہے, اسی نے آپ سے دیکھنا ہے, اسی نے آپ کے ذہن میں چیزیں ڈالی ہیں, وہی آپ کو دے گا, وہی لے گا. آپ نے جو کچھ کما لینا ہے, جو کچھ اکٹھا کر لینا ہے, یہ اپنے ذہن کے اندر رکھ لینا ہے کہ وہ آپ کا نہیں ہے, وہ اس کا ہے. وہ اس نے اس دنیا کے اندر آپ کو استعمال کرنے کے لیے وہ آسائشیں ہیں, وہ سہولتیں ہیں, وہ ایک یہ سسٹم آپ کو دیا, آپ دنیا میں استعمال کرنی ہے آپ نے, اور اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے. وہ آپ چھوڑ جائیں کسی اور کے لیے, کوئی اور اس پلیٹ فارم پہ کام کرے گا, اور چھپے خزانے بھی ڈھونڈے گا, لیکن راستہ دیتے جانا. جس طرح آپ سڑک پہ جا رہے ہوتے ہیں, کوئی ہارن آتا ہے, آپ راستہ دیتے ہیں, کوئی 90 کی سپیڈ سے جا رہا ہوتا ہے, کوئی 100 کی سپیڈ سے جا رہا ہوتا ہے, کوئی 80 کی سپیڈ سے جا رہا ہوتا ہے, کوئی آہستہ سپیڈ سے جا رہا ہوتا ہے, کوئی ہاسپٹل جا رہا ہے, کوئی شادی پہ جا رہا ہے, کوئی فوتگی پہ جا رہا ہے, کوئی کسی کے برتھ پہ جا رہا ہے, کوئی کسی کو چھوڑنے جا رہا ہے, کوئی چھوڑ کے آ رہا ہے. اس طرح کے یہ سارے معاملات دنیا میں, کاروبار, ہر کسی کی اپنی اپنی دوڑ ہوتی ہے. آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ جو کچھ ہے وہ اسی کا عطا کیا ہوا ہے, اسی کا ہی ہے, اور اسی کی امانت سمجھ کے ہی آپ نے ہر چیز زندگی میں استعمال کرنی ہے. بنیادی چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, پھر اس کے بعد کاروباری ٹپس بھی آپ کے ساتھ ہی آئیں گے. پہلے آپ نے اپنی مدد کرنی ہے, پھر دوسروں کی مدد کرنی ہے. نہیں سمجھ رہے اس بات کو؟ اس بات پہ غور کریں کہ پہلے آپ نے اپنی مدد کرنی ہے. اپنے سسٹم کو جب آپ مضبوط ہوں گے, آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ دوسروں کی مدد کر سکیں گے, پھر آپ نے اس طرف بڑھنا ہے. یہ نہیں ہے کہ ابھی آپ خود ڈاما ڈول ہیں, ابھی سنبھل رہے ہیں, اور آپ چاچے دے منڈے نو, تو مامے دے منڈے نو, تو فلانے نو, تو فلانے, چلو آج یہ کرتے. وہ نہیں, اس طریقے سے آپ شاید کام اچھا ہے, لیکن آپ انہیں بھی خراب کر بیٹھیں گے, اپنے آپ کو بھی کر بیٹھیں گے. آپ پہلے اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیں, بنیاد اپنی مضبوط کر لیں. بنیاد اصولوں کی بنیاد کی بات کر رہا ہوں. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ آپ کروڑوں روپے اکٹھا کر لیں, آپ بلڈنگیں کھڑی کر لیں, آپ بینک بیلنس بنا لیں. نہیں, اپنے اصول, بنیاد, آپ کے کنسپٹ کلیئر ہو جائیں گے, آپ کا ضمیر کلیئر ہو جائے گا, آپ کے سارے ذہن کے اندر آپ کا وہ سارا نقشہ کلیئر ہو جائے گا. اس کے بعد آپ کا قافلہ بلٹ اپ ہوگا, تو وہ آپ کی بنیادیں مضبوط ہوں گی. اور ایک چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے کہ جو آپ ہیں سو ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے, آپ کا ایک پیکج بنا دیا ہے, آپ کا جو بھی سسٹم ہے وہ اس نے ڈیزائن کر دیا ہے. اس بات کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے کسی کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر نہیں کرنا. آپ دیکھیں نا, اگر آپ ایک ریسٹورینٹ شروع کرنے لگے ہیں اور آپ کہیں کہ دیکھیں میکڈونلڈ, دیکھیں وہ KFC, ان لوگوں کے 50 60 70 سال لگے ہوئے ہیں. اس کے بعد ڈیولپ ہوتے ہوتے دادا پوتا, پوتا دادا, بیٹا پوتا, کہاں سے ہوتے ہوتے یہاں پہ پہنچے. آپ نے اپنے آپ کو اپنے آپ کے ساتھ کمپیئر کرنا ہے. آپ نے اپنا کمپیریزن اپنی سوچ, اپنے ضمیر اور ان اصولوں کے ساتھ کرنا ہے, تاکہ آپ اپنے آپ کو کمپیئر کرتے جائیں گے, اپنا مقابلہ اپنے ساتھ کرتے جائیں گے, تو آپ آگے زیادہ بڑھتے جائیں گے. ان چیزوں کا آپ نے, یہ بیسک سی چیزیں ہیں, ڈیفینیٹلی آپ کو مجھ سے بہت زیادہ پتہ ہے, بہت زیادہ نالج ہے, بہت زیادہ علم ہے, بہت زیادہ سمجھتے ہیں. یہ کچھ اصول ہیں جو آپ نے بنیاد بنانے ہیں. آپ نے چاہے اس بنیاد کو بنانے کے لیے آپ کے جتنا بھی وقت لگ جائے, جتنا بھی ٹائم لگ جائے, آپ نے ان اصولوں کو اپنے روح کے اندر اتارنا ہے, اپنے جسم کے اندر اتارنا ہے, اپنے آپ کو سمجھا دینا ہے کہ بھائی آپ کا موجود ہے. آپ نے نئی چیز میں سے نکالنا ہے, کسی کی جیب میں سے نہیں نکال کے لے کے آنا. جیب سے نکالنے کو لگے, کسی سے چھین کے نہیں لے کے آ جانا. آپ نے اپنے طریقے سے اپنی. اور مزے کی بات ایک میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کے ذہن کے اندر کوئی چیز خیال ڈالتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اسی وقت آپ کے ذہن میں خیال ڈالتا ہے جب آپ وہ چیز کر سکتے ہیں. اگر آپ کے ذہن کے اندر اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہے کہ کوئی کاروبار کا آپ کے ذہن کے اندر خیال آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے خیال آپ کے ذہن میں ڈالا ہے, تو آپ کو اس کے لیے کوشش کرنی شروع کر دینی چاہیے.
जहां तक मैं बिलीव करता हूँ कारोबार शुरू करने के लिए हौसले की, सब्र, तहम्मुल और ये जो बेसिक चीजें मैंने हल्की फुल्की आपसे डिस्कस की है, इन चीजों की समझ बहुत जरूरी है। बैंक बैलेंस जरूरी नहीं है, नोट बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है, बैकग्राउंड के पैसे इतने हैं जी तो मिल ऑनर है तो उसका बच्चा है तो वो सक्सेस, उनकी दौड़ को छोड़ दे, वो उन तक आप छोड़ दे। ये नहीं है कि अगर आपके पास पैसा तो आप उठा के फेंक दो, जीरो से शुरू कर दें। वो फिर उनकी दौड़ और तरीके से शुरू होती है, उन्होंने उस मकाम से आगे कदम उठाना होता है। अगर आपने जीरो से स्टार्ट करना है तो आप जीरो से स्टार्ट करने के लिए डेफिनेटली अगर एक बहुत बड़ा ग्रुप है उसका बेटा, तो उसके लिए मेरी बातें जो है ना बेमायनी है। लेकिन आप, मैं समझता हूँ कि जो आप मुझसे सवाल करते हैं तो आप नौजवान है, तालीम मुकम्मल की है या वैसे तालीम नहीं भी है तो कोई इशू नहीं है, आप अपने एक कारोबार को शुरू करना चाहते हैं तो ये वो बेसिक चीजें मैं आपसे कर रहा हूँ। तो गहे बगाए इंशाल्लाह कुछ वीडियोस के साथ, ये वीडियो नंबर 1 है, इस तरह 10 वीडियोस मैंने बनानी है टोटल, और शायद 2-3 वीडियो जो है वो इन बेसिक चीजों के ऊपर ही लग जाएंगी। उसके बाद फिर अगली मैं आपको टिप्स दूंगा। तो कोशिश करें, गौर करें इन बातों को, 1-2 दफा सुन लें आप अगर आप चाहें तो। ये बेसिक चीजें आपने अपने जहन के अंदर उतार लेनी है।